मरने के बाद भी मुस्कुराहट करो, कतल के बाद तो खून बह जाता है, क्या ऐसा फिर हमने जिंदगी में नहीं देखा, उस हाथ में पड़ी थी उसने मुंह में डाल एक दफा दो दफा तो हजरत अनस खड़े हो गए, कौन बात वैसी ये छड़ी इधर से हटा, मैंने यहां जाके नबी के होठों को लगते देखा होता है। फिर ये ही कटा हुआ सर ने लोगों पर चढ़ के जाकर यजीद पलीद के दरबार में भी पहुंचा है। आशिक का जनाजा है धूम से निकले, ये जनाजे धूम से निकलते हैं, महबूब की गलियों से जरा घूम के निकले, यजीद के सामने सर रखा गया, उसके हाथ में भी छड़ी है, उसने भी मुंह में मारा तो हजरत अबू बर्दा अकेले में खड़े हो गए, कलबा ये छड़ी इधर से हटा, मैंने इन फोटो पे जल्दी के फोटो को लगते देखा हुआ है। हाँ मैं तुम्हें किस्सा नहीं सुनाना चाहता, मैंने एक मजमून बयान किया था, उसकी तारीफ ने सिर्फ इशारा कर दिया है कि ये पैगाम है कि अल्लाह को राजी कर लो, अल्लाह को राजी कर लो, अल्लाह को राजी कर लो, इसके लिए हर कुर्बानी सस्ती है, हर सौदा सस्ता है। जब नादम उदरुद नहीं तजिदनी, हर सौदा सस्ता है, जब अल्लाह तुम्हारा है तो सब कुछ तुम्हारा है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक जिंदगी अपनी जिंदगी बनाओ, उसकी पाकीज़ा जिंदगी अपनी जिंदगी बनाओ। अल्लाह ताला की किसी से रिश्तेदारी नहीं है, उसका एक हबीब है, वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सारे नबियों का सरदार, इंसान जिन्नात का सरदार, सारे आलम का सरदार, जन्नत का चाबी बरदार, कब्र से सबसे पहले निकलने वाला, अल्लाह का झंडा उठाने वाला, सौरे कायनात को का कायद बन के चलने वाला, सारे नबी जिसके झंडे के नीचे, सारे इंसानियत जिसके झंडे के नीचे, जन्नत की चाबी जिसके हाथ में, मकाम महमूद जिसके लिए मुकर्रर, जंगल जन्नत जिसके लिए मुकर्रर, हौज कौसर जिसके उसको अदा किया गया, शफाअत कुबरा का ताज सजाया गया, जन्नत का दाखिला जिसके सुफैर मुकद्दर किया गया। कोई जन्नत में जा न सके जब तक मेरा नबी न जाए, कोई उम्मत जन्नत में न जा न सके जब तक मेरे नबी की उम्मत न चली जाए। ये वो महान नबी रसूलुल्लाह है जिसके अंदर शहर की कसम खाता है वहादर दर्द अमीन, और उसके अल्लाह ताला गोल की कसम खाता है रफी ने भी यार पे नहीं नहा उधर एक और बंदा जो मैंने जिसकी रिसालत पे कसम खाता है यासीन गुल कुरान में हकी इन कलंदर गोल सही उसका वकील सहाई बन के कसम उठाता है फला उक्सम बिना उक्सरून वमा अतुक्सरून इन्नहु लकौल रसूल करीम वमा हुवा बिकौल शाइर कलिला मा तुमनून वला बिकौल काहिन उसकी वकालत करने के लिए कसम भी उठाता है सलाम भी सुनाता है कुल नज्म इला हवा मा अल्ला साहिबुहुम वमा हवा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वाहयुन युहा उसको तसल्लियां देने के लिए उसके दिल का गुबार हटाने के लिए कसम उठाता है वो कहा कुल लैल इला सजा मा वज्जअका रब्बुका वमा अला वलिलाखिरतु खैरुन लक मिन अद-दुनया वलसौफा युअ्तीका रब्बुका फ़ज़ला मुझे सिंह की कसम मुझे रात की कसम यानी मुझे कुल कायनात की कसम मैं तुझ पे नाराज नहीं मैंने तुम्हें नहीं छोड़ा। आम तर्जमा सब तफसीरों में दो तर्जमे बताता हूँ जो इमाम राज़ी ने नकल किए हैं वो दोहा मुझे तेरे रोशन इल्म की कसम वज़्ज़े ने इला सजा मुझे तेरी सरकारी की कमी इजाजत की कसम मुझे तेरी सरकारी की इजाजत की कसम जिससे तू उम्मत के ऐबदार को छुपा देता है। जानी कह रहा मैंने जना किया तू कहता नहीं जाता तुमने कोई नहीं किया चलेगा चलेगा जो इकरारी मुजरिमों को अपनी चादर डाले उसकी उम्मत दूर पीने लगा के देखती फिरती है कौन की कर रहा है कौन की कर रहा है। वो तीसरा तर्जमा वो तोहा ऐ मेरे हबीब मुझे तेरे रोशन चेहरे की कसम वो लेगी ना सजा मुझे तेरी जितने मर्जी करने छोड़ो कोई रोकने टोकने वाला नहीं होता था सब दिले तू या कोई रोक टोक वाला नहीं होता था और पता भी तोड़ो तो लोग पता करते हैं टैंक तोड़ना तो बड़ी बात है पता तोड़ने पर लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं। तो जाती हादिस को आ रहा दन जिन कुल लिमकान मैंने चारों तरफ से रिस्क के दरवाजे खोले बरकतों के दरवाजे खोले फिर क्या हुआ जब मेरा रिस्क बढ़ा तुम्हें चाहिए था कि वो सर झुका दे लेकिन उन्होंने क्या किया उन्होंने क्या किया पर क्या फर्क बेहन रुबिल्ला वो नाशुक्र हुए कैसे नाशुक्र हुए एक हदीस के साथ मैं जोड़ देता हूँ तो नाशुक्र की सारी तफसीर सामने आ जाएगी। मेरे नबी ने फरमाया इधर तो फिर कई उदू बना वल अमान तो मगनमा वल सका तो मगरमा वल
من ذلك الدين وأتاح الرجل زوجته وعق أمه وأدنى صديقه وأقصى أباه وصاد القبيلة فاصهم وكان رئيس القوم أرضهم وأكرم الرجل مخافة شره وفتحت الأصوات في المساجد وطمت الخيمات والمعاصف وشربت الخمور ولبس الحرير ولام آخر هذه الأمة أولها فكفرت بأنعم الله رزقها يا الله نستير يا أرض مطلوب الله نستير يا أرض مطلوب دنيا فساري دنيا فستر في سطفين الله نے حرب في زمين کے نیچے بشار دیا مسلمانوں کو مسلمان امت کو دنیا کا سب سے بڑا ہتھیار دیا تیل سب سے بڑی طاقت آج کی اور اسے 70% مسلمانوں کی زمین کے نیچے بچھایا تو کیا ہونا تھا انہیں کیا کرنا تھا وہ جھوٹتے وہ اعتراض کرتے لو ان اهل القرى امنوا وہ ایمان میں بڑھتے وہ تقوا میں بڑھتے پھر کیا ہوتا فتحنا عليهم بركات من السماء والارض پھر آسمان کی برکتوں کے لیے در کھلتے اور زمین کی برکتوں کے لیے چشمے کھولتے زمین آسمان تمہارے لیے برکت کی چکی بنتے اور تمہارے لیے چاروں طرف سے رحمت کی ہوائیں چلتی رحمت کی بارش ہوتی ایک تو عام فسائی جیسے دوسرے سرکاری شام بھری وہ اس کا ٹکڑا ایک باقی بچ گیا تھا اس نے تھیلے میں ڈالا دکان بند کی گھر کو چلا یہ سانس چلے وہ گھر میں گیا یہ اجازت لے کر اس کے ساتھ اندر گئے اسے جا کے ہاں گوٹیاں بنائی ہانڈی چڑھائی آٹا گوندھا خمیر ہونے رکھا ہانڈی کو دس تیار کر کے چولہے سے اتارا پھر تب رکھا پھر روٹیاں پکائیں پھر تھالی میں روٹی سالن سجایا ایک عورت اس حالت میں پڑی ہوئی تھی بالکل روئی کی طرح سپر سپر دوری نے اس کو اٹھایا اس کو الٹے ہاتھ کا کندھا دیا اور سیدھے ہاتھ سے نوالے بنا بنا کے اس کو کھلاتا رہا یہاں تک کہ اس نے یوں کیا کہ بس ہم میری بات ہے تو اس نے زبون صاف کیا اس کو دونوں ہاتھوں سے لٹا لگا وہ بڑ بڑ کرنے لگی تو موسیٰ علیہ السلام دور سے سن نہ سکے وہ جب فارغ ہوئے تو کہنے لگے موسیٰ علیہ السلام بھائی صاحب یہ کون ہے کہ میری ماں ہے بہت ضعیف بوڑھی ہے صبح اس کے سارے کام کر کے جاتا ہوں خدمت کر کے کھانا کھلا کے پھر شام کو آتا ہوں پہلے اس کا کام کرتا ہوں پھر اپنے بچوں کو دیکھتا ہوں تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا جب تم لٹا رہے تھے وہ کچھ کہہ رہی تھی کیا کہہ رہی تھی تو اس سرکاری نے کہا یہ ماں جو بڑی جب بھی خدمت کرتا ہوں تو یہ شروع ہو جاتی ہے اللہ مجھے جنت میں موسیٰ کا ساتھی بنا ہے میں کہتے تھے موسیٰ کہتے میں کم نہیں کرتا رہی تو موسیٰ نبی کم نہیں کر نبی کا کی جوڑ ہو سکتا ہے ہاں ہاں ایسی ہوتی ہیں جو کمیوں کو نبیوں سے ملا دیتی ہیں اور جب فرد جنگ کی ماں ذلیل کی جا رہی ہوں اور جب پاکستان کی ماں ذلیل ہو رہی ہوں تو تمہارا ایٹم بم بنا تو کیا نفع دے گا دیا نفع تمہارے تیل نے عربوں کو کیا نفع دیا سوائے ذلت کے انہیں کیا ملا ہے سوائے ذلت اور پستی کے کیا ملا ہے یہ آسمان والے کا فیصلہ ہے ذلت کی قدر چڑھا جائے تو یہ ہو رہا ہے میں جو کچھ کہہ رہا ہوں کہ ہم اللہ کے سلام سے کہہ رہا ہوں صرف اپنی زبان ترجمانی کے لیے استعمال کر رہا ہوں کہ ہمیں پتہ چلے کہ ہمارا اصل مسئلہ کیا ہے ہم کبھی سیاسی لوگوں پہ لڑائی کرتے ہیں کبھی فوج پہ لڑائی کرتے ہیں کبھی ہم پولیس پہ ہندوستان پہ کبھی امریکہ پہ کبھی یورپ پہ نہیں اپنے من میں ڈھونڈ کر خواجا سراغ زندگی ادھر دیکھو اندر دیکھو دل دریا سمندروں ڈوبے کون دلانیاں جانے ہو بچے بنج مہانے ہو یہ سب معاملہ اندر سے چلتا ہے بنتا بھی اندر سے ہے بگڑتا بھی اندر سے ہے کامیابی بھی اندر ہے ناکامی بھی اندر ہے نظام اندر سے چل رہا ہے میرے نبی نے کہا تھا ہاں آپ کا امر ہمارے آپ ماں اور آپ کا آپ کا حقوق کا مطلب نہ پڑھنا نہیں ہے حقوق کا مطلب نافرمانی نہیں ہے ساری دنیا میں سب سے اعلیٰ ہے زراعت کے اعتبار سے ساری دنیا پھر کے بتا رہا ہوں شیخ ابن آدم میں نے تھوڑا بہت یہ پڑھا ہے لیکن میں نے اس علم کے ماہرین سے سنا ہے کہ ملک پاکستان کی زمین جیسی زمین زراعت کے لحاظ سے پوری دنیا میں کسی کے پاس نہیں ہے پھر تمہیں غلہ نہیں مل رہا تو یہ میرا قصور ہے یہ تمہارا قصور ہے کہ آسمان والے نے زمین کی برکتیں ہم سے واپس لیں اللہ کا عمل چلتا ہے